हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, टुडे the topic which we are going to debate is the objectives resolution. In other words, we can say that its role, what was the role of objective resolution in the constitutional making 1949 to 1956 of Pakistan. और इसको आज हम देखने की कोशिश करते हैं कि बेसिकली इसका क्या रोल रहा पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशनल है, आइन जो था पाकिस्तान का, उसके बनाने में या उसको फ्रेम करने में ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का क्या किरदार था। हम सबको पता है कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का नेम जब भी हम सुनते हैं तो फ़ौरन हमारे माइंड में जो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे लियाकत अली ख़ान, उनका जो है वो ज़िक्र आता है। तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को लियाकत अली ख़ान के साथ इन टच किया जाता है। उसकी बेसिकली वजह ये थी क्योंकि लियाकत अली ख़ान ही ने जो है इसका स्टेप लिया था और बेसिकली ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है इसको जो है वो कॉन्स्टिट्यूट असम्बली में पेश किया था। तो आइए चल के देखते हैं इस टॉपिक में हमारे लिए जो है वो कौन कौन सी न्यू डायमेंशंस हैं और उसको जो है हम इस डिबेट का हिस्सा बनाते हैं। ओके, बेसिकली ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है इसमें आपके पास यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं जो कि डिस्कस किए गए हैं फ्रॉम द स्टार्ट टिल द एंड, शुरू से आखिर तक ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में जो है हमने इन चीज़ों को डिस्कस करना है और यही बेसिकली जो है ये बेसिकली एजेंडा था ऑफ द ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, जिसमें रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द डेमोक्रेसी एंड रिलीजन, द रोल ऑफ द ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, जुडिशियल डिसीजंस एंड रिलीजन एंड पॉलिटिक्स, ये कुछ एजेंडा था जो कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में जो है इसको डिस्कस किया गया था। और बेसिकली लियाकत अली ख़ान जो है इन्होंने इसको जो है वो फ्रेम किया था। और जब पाकिस्तान को जो है 1956 में, ज़ाहिरी बात है ना सिर्फ 1956 में बल्कि 1956 से पहले के जो हालात थे पाकिस्तान में वो इतने ज़्यादा फेवरेबल नहीं थे उस वक्त की पॉलिटिक्स के लिए। उस वक्त जो एक एनवायरनमेंट था, सियासी एनवायरनमेंट, वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था कि वो पाकिस्तान का जो है वो आइन जो है वो डिज़ाइन कर सके। लेकिन लियाकत अली ख़ान ने, क्योंकि ही वॉज बेसिकली द लीडर, वो लीड कर रहे थे इस वक्त पॉलिटिक्स को और उनकी जो कैबिनेट थी वो लीड कर रही थी बेसिकली, तो उन्होंने जब कॉन्स्टिट्यूट असम्बली जो है वो उसका क़याम हुआ तो उसके बाद कॉन्स्टिट्यूट असम्बली में इसको पेश किया था और जिसका एजेंडा जो है वो जिस तरह आपके सामने है, ये 4 पॉइंट्स हैं जिसमें बेसिकली जो है इसको जो 1956 का आइन है उसका हिस्सा बनाया गया था। और बेसिकली इसकी ज़रूरत भी थी क्योंकि एट दैट टाइम समबडी हैव टू टेक स्टेप, किसी को स्टेप लेना था, जो कि लियाकत अली ख़ान ने इसका जो है आगाज़ किया ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन की सूरत में। और ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है उसको पेश करके कॉन्स्टिट्यूट असम्बली में जो है लियाकत अली ख़ान ने फाइनली जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन जो मेकिंग या कॉन्स्टिट्यूशन फॉर्मुलेशन प्रोसेस जो है उसको जो है उसका इनिशिएट किया था। तो हमने देखा कि लियाकत अली ख़ान, क्योंकि ही वॉज द मूवर ऑफ द रेजोल्यूशन, उन्होंने ही इसको इंट्रोड्यूस करवाया इन द कॉन्स्टिट्यूट असम्बली। और उसमें कुछ जो प्रिंसिपल्स थे जो कि वो प्रिंसिपल जिस पर पूरा जो आपका आइन जो था उसको बेस करना था, जिसमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल उन्होंने इस्लामिक सोसाइटी पर जोर दिया कि इस्लामिक सोसाइटी जो है किसी भी मुआशरे के लिए वो एक अहम जो है वो रोल प्ले करती है। ठीक है, इसके साथ ना सिर्फ लियाकत अली ख़ान बल्कि उनकी जो बेगम है उन्होंने भी उनका जो है बहुत साथ दिया। लियाकत अली ख़ान जिनकी तालीम जो है वो उन्होंने वेस्टर्न एजुकेशन जो है उन्होंने हासिल की और वो ग्रेजुएट हुए। इसके बाद जो है फ़र्दर उन्होंने जो है क्योंकि कायद आज़म की जो है एक खला था उसको फुलफ़िल करने के लिए और पाकिस्तान की जो सियासत है उसको चलाने के लिए लियाकत अली ख़ान ने इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को ओन किया। और जो है अब क्योंकि पाकिस्तान के लिए ये बड़ा ज़रूरी था, क्योंकि पाकिस्तान को एक डायरेक्शन चाहिए थी, एक
پراپر پاتھ چاہیے تھا جس کے اوپر پاکستان جو ہے وہ اپنی سیاسی سرگرمیوں کو جو ہے وہ صحیح طریقے سے ایز اے اسٹیٹ ہونے کے ناطے اسے شروع کر سکے. تو لیاقت علی خان نے یہ جو آبجیکٹیو ریزولوشن تھے جس کا فرسٹ جو ایجنڈا یہی تھا, فرسٹ پوائنٹ کہ ایک ایسا ریزولوشن تھا, ایک ایسی قرارداد تھی جس کے ذریعے جو تھا وہ اسلامک پرنسپلس کو جو ہیں وہ انٹروڈیوس کروانا تھا اور ان کی انٹروڈکشن کروانا تھا تاکہ جو ہے پاکستان کا آئین جو ہے اس کو ایز سون ایز پاسبل اس کو بنایا جا سکے اور اس کو جو ہے ریگولیٹ کیا جا سکے. پھر سیکنڈ جو امپورٹنٹ بات تھی وہ یہ کہ یہ جو پورا آپ کے پاس آبجیکٹیو ریزولوشن ہے اس میں جو ایک بیسک پرنسپل تھا اس کا کہ بتایا گیا کہ اس میں پولیٹیکل جو اسلامک پولیٹیکل سسٹم ہے اور ویسٹرن ڈیموکریسی جو ہے اس کو ساتھ لے کر چلا جائے. ٹھیک ہے کہ اس میں دونوں کے فیچرز جو ہیں وہ سائڈ بائی سائڈ چلیں گے. ایک طرف تو اسلامک جو سسٹم ہے اس کو آپ نے لے کر چلنا ہے, لیکن جو ویسٹرن ڈیموکریسی ہے اس کو بھی اس کو جو ہے وہ آپ نے ساتھ لے کر چلنا ہے. ٹھیک ہے, ویسٹرن ڈیموکریسی کا یہ مطلب نہیں ہوتا یا یہ مطلب نہیں تھا کہ آپ جو ہیں اپنے دین کو جو ہے اس میں کچھ چینجز لے آؤ یا اپنے لائف سٹائل میں چینجز لے آؤ, لیکن کیونکہ ہم سب کو یہ پتہ ہے کہ اس پورے جو انڈو پاک سب کانٹیننٹ ہے وہاں پر جو ہے برٹشرز نے when they were in the colonial power, تو یہ جو ایک خاص خطہ تھا یہ ان کے انفلوئنس کے انڈر تھا اور ان کے رول کے انڈر تھا. تو اس وجہ سے اور لیاقت علی خان جو ہیں اسی وجہ سے جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ کانسٹیٹیوٹ اسمبلی میں بھی جو ہے وہ تھوڑا سا کرٹیسزم کیا گیا کیونکہ لیاقت علی خان جو ہیں بیسکلی ویسٹرن بیک گراؤنڈ بھی ان کا کہہ سکتے ہیں کیونکہ یہ وہاں سے ایجوکیٹڈ ہیں. اس وجہ سے جو ہے ان کا یہ خیال تھا کہ یہاں پر اسلامک پولیٹیکل سسٹم کو نافذ کیا جائے اور جو ویسٹرن ڈیموکریسی ہے اس کو بھی یہاں پر نافذ کیا جائے. تو یہ دو بیسکلی ایجنڈاز ان کی اسٹارٹنگ میں اس کو دیے گئے اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو اسلامک جو پولیٹیکل سسٹم ہے اس کو پھر 1956, 1962 اینڈ 1973 کا کانسٹیٹیوشن جو ہے اس کا بھی جو ہے حصہ بنایا گیا. ٹھیک, اور اسپیشلی جب 1973 کا کانسٹیٹیوشن آپ دیکھیں تو اس میں 18th امینڈمنٹ کے پاس ہوتے ہی جو ہے ان جو اسلامک پولیٹیکل سسٹم ہے اس کو جو ہے فردر جو ہے وہ پروموشن ملی تھی 1985 میں جب کہ آپ کے پاس 18th امینڈمنٹ جو ہے وہ پاس ہوئی تھی ان دا نیشنل اسمبلی. آبجیکٹیو ریزولوشن جو ہے بیسکلی مارچ 7, 1949 کو آبجیکٹیو جو ہے لیاقت علی خان نے کانسٹیٹیوٹ اسمبلی میں اس کو جو ہے پیش کیا اور کہا جاتا ہے کہ یہ 5 دن تک 5 days تک اس میں جو ہے ڈیبیٹ ہوتی رہی. 5 دن تک اس میں ڈیبیٹ چلی. آپ کے جو گورنمنٹ کے جو ممبران ہیں اور جو آپ کے اپوزیشن تھی اس میں کچھ کرٹیسزم بھی ہوا اور اس میں پراپر ڈیبیٹ ہوئی, لیکن آفٹر 5 days ہم نے دیکھا کہ فائنلی آبجیکٹیو ریزولوشن کو جو ہے وہ بھاری اکثریت سے اس کو جو ہے 2/3 میجورٹی سے اس کو جو ہے وہ پاس کروا دیا گیا. یہ پاس ہو گئی آبجیکٹیو ریزولوشن جو تھا اور فائنلی اس کو جو ہے اس میں جتنی بھی ہرڈلز تھی وہ دور ہوئیں اور اس کو جو ہے یہ پراپر ایک سالڈ شیپ کے طور پر ہمارے سامنے آ گیا اور فائنلی جو ہے ہمیں ایک کلیئر کٹ راستہ ملا کہ جس کے تھرو ہم کانسٹیٹیوشن 1956 جو تھا اس کو فریم کر سکتے تھے. تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ تھی لیاقت علی خان اینڈ اس کیبنٹ کے لیے, ان کی کیبنٹ کے لیے کہ انہوں نے فائنلی جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ اکنالجڈ کروایا بائی 2/3 میجورٹی ان دا کانسٹیٹیوٹ اسمبلی. اینڈ دین پھر وہاں سے ہم نے دیکھا کہ کانسٹیٹیوشن آف 1956 جو ہے پاکستان کا وہاں تک کا جو سفر ہے وہ مزید جو ہے وہ آسان ہو گیا. تو اسٹوڈنٹس فار ٹوڈے اٹس انف. آپ لوگوں کے لیے ساتھ اگر کوئی کویشچن ہو آپ کے پاس you can ask the questions in the WhatsApp group and as well as in the Google Classroom. So until next time, take care and goodbye.